तो मुझे तकलीफ सिर्फ जो हुई, तमाम आप मुझसे पूछ रहे हैं कि आपको क्या तकलीफ हुई, मुझे तकलीफ हुई कि मेरी माँ को जो है इस किस्म से जो है गंदी गाली गलौज की गई। क्या कोई इंसान बर्दाश्त कर सकता है कि उसकी माँ को गाली दे? जब असदुद्दीन अवैसी की बेटी की शादी की तस्वीर मेरे पास किसी ने भेजी, वो बन संवर के जो है खड़ी हैं, शादी का मौका है, मेकअप में है, कपड़े पहने भी हैं, बुरखे नहीं है, वैसे है, घर के अंदर का माहौल है। किसी ने मुझे भेजी कि देखो शादी की रस्म के फोटो हैं, शादी के फोटो हैं। मैंने फेसबुक के ऊपर आकर कहा कि देखो मुसलमानों, ये एक मुस्लिम लीडर की घर की खवातीन है, फेसबुक के ऊपर पोस्ट नहीं करना। मैंने अपील की, मैं खुद पोस्ट नहीं किया और लोगों से कहा कि पोस्ट नहीं करना, ये हमारा किरदार है। लेकिन तुम क्या तालीम देते हो अपने वर्करों को कि जाओ गाली गलौज करो, किसी की माँ के बारे में कहो, आपकी माँ माँ है, दूसरों की माँ माँ नहीं है। हाँ, ये इस तरीके से बहरहाल मैं थोड़ा सा जज्बाती हो गया, क्योंकि मेरी माँ से मुझे बहुत मोहब्बत है। हर किसी को अपनी माँ से होती है। कई बरस हो गए मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया, दोपहर में रात में चाहिए, वो पुलिस वाले घर आते हैं, मेरी दवाई ला के मुझे देते हैं, मेरे खाने का इंतज़ाम करते हैं, मुझे बिठाते हैं एहतराम के साथ, पुलिस स्टेशन के अंदर पूछते हैं और मुझसे सवाल पूछते हैं कि ये आईडीज़ किसके हैं, और मैं उनको जवाब देता हूँ कि इन पेजेस का मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। मेरी सिर्फ एक पेज और एक आईडी है जिसका नाम सैयद सलीम है, और उसके ऊपर मैं किसी के फ़ोटोज़ क्रॉप करके नहीं डालता, किसी के फ़ोटोज़ नहीं लगाता। ये फ़ोटोज़ के आईडीज़ और ये जो भी जितने भी आप मेरे ऊपर चार्जेस बताए जा रहे हैं वो मेरे नहीं है। आप लोग इसको इन्वेस्टिगेट कीजिए, उनको पकड़िए, कानून के अंदर जो सज़ा है उनको दीजिए, ये मेरे नहीं है। आपको आईपी एड्रेस भी मिलेगा, वो लोग भी मिलेंगे, आप उनको गिरफ्तार कीजिए। मैंने खुला खुला कह दिया। उन लोगों ने कंप्यूटर पे चेक किया सारा और इन्वेस्टिगेट किया। कोई एक्सपर्ट्स भी आए साइबर क्राइम से, वो लोग भी बैठ के देखिए, पूरा मेरा फ़ोन लेके चेक किए। वो परेशान हो गए वो लोग, बोले कि इसके अंदर तो सैयद सलीम की आईडी में ऐसी कोई चीज़ नहीं है, ये कौन है, ये बेडशीट मैन कौन है? मैंने कहा मुझे पता नहीं है, आप पकड़िए, आपका काम है। कौन कौन आइडिया बना ली हैं, कहाँ से हैं, आई डोंट नो। ये वीडियो के अंदर किसने फोटो लगाई, मतलब पता नहीं है। ये पेज किसका है, ये आप लोगों का काम है। इसको मेरे ऊपर डाल रहे हैं कि सैयद सलीम साहब करके डाल रहे हैं, जिसका मेरे से ताल्लुक नहीं है। उसके बाद मुझसे कहा गया कि 9:30 बजे आपको बेल दे दी जाएगी, आप घर चले जाइए, क्योंकि वो लोग चेक कर लिए, कुछ नहीं मिल रहा है। फिर उसके बाद में सियासी दबाव, 10:30 बजे मुझसे कहते हैं कि ठीक है, आपके आईडीज़ नहीं है ये, उसके बावजूद हम आपको रिमांड भेज रहे हैं। मैंने कहा आप मेरा, जब आपको सच्चाई का पता चल गया है, देख रहे हैं हम लोग कंप्यूटर के ऊपर साइबर एक्सपर्ट भी बैठे हुए, साइबर क्राइम के आके देख रहे हैं, ये आईडीज़ नॉट बिलोंग्स टू मी, मेरे नहीं है वो, जिसके ऊपर फोटोज हैं और जिसके ऊपर क्रॉप करके जो है फोटोज डाले गए हैं। मैं तो अपने वीडियोस के अंदर ये कहा है, जो मेरी प्रोफाइल और मेरी पेज के ऊपर है, कि मेरे साथ किसी खवातीन के फोटोज को क्रॉप करके मत डालिए, चाहे वो मेरे चाहने वाले हों, चाहे मेरे दुश्मन हों, मुझे बदनाम मत कीजिए प्लीज। ये मैंने अपील की हुई है। अब जो बना के डाल रहे हैं सोशल मीडिया पे, चाहे वो यमयम के लोग हों, चाहे यानी मेरी मोहब्बत में कर रहे हो, मेरी दुश्मनी में कर रहे हो, जो भी हो, उनसे मैं आज भी कह रहा हूं, प्लीज आप लोग जो खवातीन के साथ यहां ये बताया जा रहा है झूठ कि ये सब मैं कर रहा हूं, जो कि सरासर गलत है। पुलिस को चाहिए, साइबर क्राइम को चाहिए, उन आईडीज को पकड़े, उनका काम है। उन आईडीज का रेफरेंस देखिए, एफआईआर बुक करना अदालत में तो नहीं चलेगा। ये आपको बाहर कर सकते हैं। ये गुंडा राज, ये जबरदस्ती, ये जोर जबरदस्ती, ये लिखाई पढ़ाई, ये बाहर कर सकते हैं, लेकिन अदालत के अंदर क्या पेश करेंगे आप, क्या पेश करेंगे? उसके बाद हद तो ये होगी जनाब कि नरेंद्र, वो पीएम और सीएम योगी के बारे में मेरे मुसलमान के खिलाफ अगर मैं सवाल पूछ रहा हूं कि आप अंडा ब्रेड क्यों खिला रहे हो भाई, 20,000 करोड़ की जमात है, राशन बांटो। लोग जमा होते हैं, सियासी कारकुन जमा होते हैं, गाली गलौज करते हैं घर के ऊपर, और
قانون بری طریقے سے اپنی بے بسی کا مظاہرہ کر رہا تھا اور گرفتار کر کے لے جاتے ہیں، جس طرح کوئی میں بہت بڑا آتنکوادی ہوں، ٹیررسٹ ہوں، اس طریقے سے لے کے جایا جاتا ہے۔ پھر وہاں پولیس اسٹیشن کے پاس وہاں بھی لوگ جمع ہوتے ہیں، پولیس اپنی بے بسی کا مظاہرہ کر رہی ہے، نہ پولیس لاٹھی چارج کرتی ہے، نہ ان کو بڑھاتی ہے، نہ ان کی موٹر سائیکلیں سیز کرتی ہے، بلکہ سب کھلے عام کووڈ کے اندر جو ہے کووڈ 2 کے پینڈیمک میں وہاں بھی جمع ہے، اور پولیس بے بس اور یہ ثابت کر رہی تھی کہ وہ پولیس جو ہے سیاسی جماعت کے اور اشارے کے اوپر ہدایت پہ کام کر رہی ہے، اور مجبور ہے کہ وہ کوئی یہ جماعت کے جو غنڈے عناصر، جو ورکرز گالی گلوچ کر رہے ہیں، ان کو گرفتار کرنا یا ان کو وہاں سے ناکے کے پاس سے ڈسبرس کرنا، یہ ایک تماشا پولیس کا بڑا مذاق اڑایا گیا۔ لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر بارے میں نے فیس بک کے اوپر کہا تھا، تو یہ ہماری قیادت حیدرآباد کی مجھ سے دشمنی میں ان کو ایسا بول کر کیس بک کروائے مجھ پہ، نریندر مودی یوگی کو بولے، اس کا جو ہے کیس بک کرا کے مجھے پی ٹی وارنٹ دلا کے مجھے ریمانڈ میں لے کے CCS میں مجھے تنگ کر کے 8 دن تک میری بیل کو روک دیا گیا۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ان کے بارے میں بولے تو مشکل، اور پی ایم مودی اور CM یوگی کے بارے میں بولے بھی تو ان کو تکلیف ہو رہی ہے۔ یہ قیادت ہے مسلمانوں کی؟ اپنے ایک مسلمان بھائی کے اوپر BJP والوں کو تنقید کرنے پر مجھے کیس بک کیا گیا، کتنے شرم کی بات ہے۔ آپ لوگوں نے بھی اخبار میں دیکھا ہوگا، ویب میڈیا پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ میری بیل رک گئی ہے کہ اس طرح میں ان لوگوں کے بارے میں بولا۔ جیل میں آپ کے ساتھ کیسا سلوک ہوا؟ دیکھیے، جب مجھے عثمانیہ دواخانہ لے جایا گیا، وہاں میری صحت بگڑ گئی، میرا BP شوگر تمام اتنی بڑھی ہوئی تھی، قریب 2 گھنٹے لگے مجھے اس کو نارمل کرنے کے لیے، اور پولیس والے پریشان، مجھے لے جا کے ایک مقام پہ بٹھائے جہاں پنکھے وغیرہ لگے ہوئے تھے، مجھے پانی پلایا گیا، مجھے ٹھنڈا پلایا گیا، اور اس کے بعد بار بار چیک کیا گیا، 4 یا 5 مرتبہ میرے سارے جو ہے ٹیسٹ کیے گئے، اس کے بعد میں نارمل ہوا۔ جیل پہنچے، اتنی رات کو لے جا کر، رات کے وقت میں جیل میں لے جا کے مجھے چھوڑ دیا گیا۔ اسپیشل ہو رہا ہے سارا کام ہے، رات کے وقت جیل میں نہیں لیتے، لیکن یہ لوگ 12:30 1 بجے رات کو لے آ کے جیل میں چھوڑ دیے، اتنی رات کو، اور وہ لوگ قبول بھی کر لیے۔ کیا پریشر تھا معلوم نہیں، پولیس نے کیا کہا پتہ نہیں، اور وہاں میری طبیعت بگڑتے رہی۔ لیکن وہاں جن لوگوں کو میں نے دیکھا جیل میں اپنا غم، اپنا دکھ، اپنی پریشانی بھول گیا۔ 5000 روپے کے لیے ایک انصاری نام کا نوجوان 5000 کی ضمانت کے لیے 6 مہینے سے پڑا ہوا ہے، اس کا کوئی نہیں ہے، اور وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے۔ بالاپور PS کے 2 نوجوان ہیں، وہاں ساری لسٹ ہے، دیکھیے آپ، وہ بہت ساری لسٹ ہے، وہاں ساری چٹھی ہے میری ساری۔ وہ یہ لڑکے، میں نے جب اذان دی، 2 معصوم نوجوان 18-19 سال کے ہیں، فوری وضو کر کے آئے اور میرے پیچھے انہوں نے وہ چادر وغیرہ بچھائی، اقامت دی، نماز پڑھی۔ پھر آہستہ آہستہ جو مسلمان قیدی تھے وہ سارے آ کے میرے پیچھے نماز پڑھنے لگے، اور کافی بڑی تعداد کے اندر جیل کے اندر مسلمان جمع ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 65% اور مور دین 65% چنچوڑا جیل میں مسلم سے اندر، اور بہت تکلیف دہ حالات میں ہیں، کیونکہ ان کے پاس ضمانتوں کے لیے پیسے نہیں۔ کوئی 10,000 کی ضمانت کے لیے کوئی رکا ہوا ہے، 5-5 ہزار کی 2 ضمانت، کوئی 10-10 ہزار کی 2 ضمانت، ان کی فیملی کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ تو میں اپنی تکلیف بھول گیا،
उनकी लिस्टिंग करने लगा रोज़ाना बैठकर। दूसरे बैरक से भी आ रहे थे कि सलीम भाई आए, उनको जाके अपनी तकलीफ सुनाएंगे। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मैं तो इस हालत में नहीं हूँ कि शायद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे फिर से इस काम के लिए मुझे मुंतखब किया और इन मजलूमों के लिए, इन परेशान हाल लोगों के लिए मुझे अंदर भेजा है। तो मैं वही काम करते रहा, सारों के यूटी नंबर लिया और मैंने आज मुजफ्फरुल्लाह खान साहब एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट, जिन्होंने मेरे केस की बहुत शानदार पैमाने पर बड़े बेजिगरी के साथ सारी पुलिस एक तरफ और सारी सियासी जमात एक तरफ, और उन्होंने लड़के मुझे 14 दिन के अंदर उन्होंने इतने केसेस डालने के बाद और चारों तरफ से मेरी बेल करवाई। उनके पास मैं पहुंचा और मैंने ये सारी लिस्ट उनको कैदियों की दी है, ये मजलूम मुसलमानों की। तो उन्होंने मुझसे कहा है कि मैं कोई फीस नहीं लूँगा, बिना किसी मुआवजे के मैं जो है इन लोगों की बिल के लिए काम करूँगा और इनकी बिल के लिए आप पैसों का इंतज़ाम कीजिए, मैं जो है इन लोगों की बिल करवाता हूँ। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द मैं इनके डिपॉजिट्स का इंतज़ाम करूँगा। मेरे अपने दोस्त अहबाब से बात होगी, क्योंकि मेरा फ़ोन नहीं है, मेरा फ़ोन अभी पुलिस की कस्टडी में, कोर्ट की कस्टडी में है। मेरा फ़ोन आ जाएगा, मेरा नंबर आ जाएगा, तो मेरे अपने दोस्त अहबाब टच में आएंगे, उनसे मैं गुजारिश करूँगा सबको एक एक मजलूम जो परेशान है उनके बॉन्ड के लिए मैं कहूँगा कि आप लोग उनके बॉन्ड का इंतज़ाम करें, सिक्योरिटी का इंतज़ाम करें, श्योरिटी दें उनकी। तो इस तरीके से वो तमाम लिस्ट को मैं इंशाल्लाह 8-15 दिन के अंदर क्लियर करके उन लोगों को छुड़ाऊँगा। इस काम में मैं लग गया तो मेरी तबीयत थोड़ा सा संभलने लगी कि चलो अल्लाह ने मुझे काम दिया है, छोड़ो, अपनी सेहत तो चलती रहेगी। ये मजलूमों का काम करते हैं, बेचारों का, परेशान रो रहे हैं लोग, अपनी परेशानी सुना रहे हैं। हमारे घर में कोई नहीं है, मेरी बेवा वालिदा है, मेरी वालिद नहीं है, मेरे कोई भाई नहीं है, कोई आ नहीं रहा है जेल को, मुलाकात भी बंद है, फ़ोन पे भी बात नहीं हो सक रही है। तो अभी मैंने सबको फ़ोन किया है, उनके घर वालों को, जिसके जो हैं लोग, वो ख़वातीन भी रो रही हैं और दुआ दे रही हैं कि आप मेरे बच्चे को छुड़ा दीजिए फलां। इंशाल्लाह अल्लाह छुड़ाने वाले, अल्लाह इंतज़ाम करने वाले हैं। मैं तो एक ज़रिया हूँ। बालापुर पीएस का मैं बता रहा था आपको, 2 नौजवान बच्चे हैं जिनको किसी ने, यही अपनी जमात के एक वर्कर ने उनको आधार कार्ड बना दिया 3-3 हज़ार रुपये लेकर मी सेवा में। नतीजा क्या निकला कि मखबेरी हो गई। इन लड़कों को विजयवाड़ा से पकड़ के बालापुर पीएस में लाया गया। ये मुस्तफ़ा कमाल, ये बच्चे मासूम बच्चे हैं, ये इनको 10-10 हज़ार के दोनों भाइयों को 40 हज़ार की इनकी ज़मानत है और एक फ़ीस तो नहीं है कोई वकील साहब की। अभी बच्चों की, मासूम बच्चों की, इंशाअल्लाह ताला इनका कोई नहीं है। इनके वालिद भी मर गए, वालिदा जो है वो कॉक्स बाज़ार रोहिंग्या के कैंप में पड़ी है। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो इन तमाम के ज़मानतों का इंतज़ाम किया जाएगा। लेकिन एक बात मैं आखिरी में तमाम व्यूवर्स से ये कहूँगा कि देखो, जुल्म के आगे कभी अपने सर को मत झुकाना, जालिम के आगे कभी अपने आप को सरेंडर नहीं करना। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो उम्मती हैं जिनके नवासों ने अपने गर्दनों को कटाकर ये साबित कर दिया कि ताकतवर जालिम के आगे अपने सर को नहीं झुकाना। जो सर अल्लाह के आगे झुकता है वो बंदों के आगे या जालिमों के आगे नहीं झुकता। इंशाअल्लाह ताला मैं मजलूम मिल्लत इस्लामिया की खिदमत करता हूँ, रज़ा इलाही फाउंडेशन से लोगों के काम करता हूँ, बीमारों के, मरीजों के, और ये काम जारी रहेगा। जहाँ भी जुल्म होगा मैं बराबर आवाज़ उठाऊंगा। यही नहीं कि असरा दवाखाने में 16 लाख की बिल हुई, उससे 4 दिन पहले और 6 दिन पहले मेरा वीडियो देखिए आप, न्यू लाइफ हॉस्पिटल, थुम्बे हॉस्पिटल पर 1,40,000 रुपये के लिए मैं रात के 2 बजे रात को जाके वहाँ एहतजाज करता हूँ और उस नौजवान को उसकी वालिदा की डेड बॉडी दिलाता हूँ। उन लोग 1,40,000 रुपये माफ़ करके दवाखाने वाले देते हैं। उसके 2 दिन के बाद 1,60,000 रुपये एक छावनी की बहन है जो बीमार थी, उसके भाई के पास पैसे नहीं थे, वो गांधी हॉस्पिटल शिफ्ट करना चाहती थी, पैसे नहीं थे। फिर मैं जाके वहाँ पे मैनेजमेंट के साथ एहतजाज किया और 30,000 रुपये रज़ा इलाही फाउंडेशन से देकर 1,30,000 रुपये माफ़ करवाए और खातून को गांधी हॉस्पिटल शिफ्ट करवाया। लेकिन बड़े अफसोस के साथ मैं ये कहूँगा कि असरा दवाखाने के अंदर वो 8 लाख रुपए लाश के, उसके अंदर मैं कुछ कम नहीं करवा सका। जो मदद करना था उन लोगों की मैंने की
لیکن اگر میں وہاں جا کے احتجاج کرتا تو پتہ نہیں مجھ پہ اور کیا دفعات لگاتے یا مجھ پہ حملہ کر دیتے دواخانے کے پاس. تو آپ کے سامنے ہے تمام وہی چیز ہے. جب میں احتجاج کیا اور میری ویڈیو اور ریکارڈنگ وائرل ہوئی, نتیجہ یہ نکلا کہ مجھے جیل کی سلاخوں کے پیچھے دلوا دیا گیا ایک سازش کے تحت. مہرے بہت ہیں ان کے پاس, وہ مہروں کو استعمال کیا گیا اور جو ہے ان کو مجھے جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا. انشاءاللہ تعالی میرا کام جاری رہے گا, میں برابر کام کروں گا, ڈٹ کے کروں گا. میں جیل وغیرہ سے ڈرنے والا نہیں ہوں, گھبرانے والا نہیں ہوں. میں برابر کام کروں گا مرتے دم تک. میں غریب, بیمار اور مظلوم ملت اسلامیہ کی میں خدمت کرتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہوں گا. میں تمام ویورز کا ایک مرتبہ پھر خاص طور سے میری بہنوں کا, خواتین کا جو گھروں میں دعا کر رہی تھی, آج میرے پاس کئی خواتین آ رہی ہیں, لیڈیز آ رہی ہیں جو پھول لے کے مٹھے لے کے آ رہے ہیں. تو میں ان کو کہہ رہا ہوں یہ کیوں لا رہے ہیں آپ؟ نہیں سلیم بھائی, ہم آپ ایک حق کی آواز ہے, آپ مسلمانوں کی آواز ہیں. صرف میں ایک واقعہ بتاتے ہوئے میں ختم کر دوں کہ مجھے جب ریمانڈ سے نامپلی کرمنل کورٹ لے جایا گیا, میں وہاں بیٹھا تھا نیچے باہر, انتظار کر رہا تھا مجسٹریٹ مجھ سے آن لائن کے اوپر بات کریں گے. وہاں دو خواتین دور کھڑے کے مجھے دیکھ رہی تھی, دو بہنیں سید آباد کی. وہ لوگ میرے پاس آئیں, پولیس میرے ساتھ ہے, اور ان لوگوں نے مجھے سلام کیا. مجھ سے پوچھا آپ سلیم بھائی ہیں نا؟ میں نے کہا ہاں میں ہوں. تو بولے آپ حق کی آواز ہیں, ہم ہزاروں خواتین ہیں جو آپ کو دیکھتے ہیں, سنتے ہیں. آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, آپ کے ساتھ سازش ہو رہی ہے, آپ کو پھنسایا گیا, آپ کو اس عمر میں ستایا گیا. آپ کی حالت کو دیکھ کر ہم کو جو افسوس ہو رہا ہے کہ آپ کھانا کھائے یا نہیں کھائے. میں نے کہا میں بہن میں کھانا کھا چکا ہوں. وہ خواتین رونے لگی, کہنے لگی کہ ہم آپ کی ہمت افزائی کے لیے وہاں سے دیکھ کر آئے ہیں. میں سید آباد میں رہتی ہوں, میرے بچے کا ایک مقدمہ ہے جس میں آئی ہوں, لیکن سلیم بھائی آپ گھبرانا نہیں, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہے. میں ان تمام بہنوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, ان لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں, خواتین کے لیے جو گھروں میں دعا کر رہی تھی. آج میرے پاس گھر پہ پہنچ رہی ہیں, میرے پاس آ رہی ہیں. دن بھر میرے پاس میلہ لگا ہے, آتے جا رہے ہیں. اور میں خاص طور سے اسد الدین اویسی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اس لیے کہ آپ نے ظلم کیا میرے ساتھ, جس کا یہ نتیجہ نکلا کہ آج لوگ میری طرف اور زیادہ توجہ کے ساتھ مجھے دیکھنے لگے. تو کیونکہ آپ نے کیا, ظلم کیا, اور آپ کا ظلم لوگوں کے سامنے نظر آیا اور مجھے سمپتھی ملی. لوگ آج میرے ساتھ, عوام آج میرے ساتھ ہوئی. لوگوں کی آنکھیں کھل رہی ہے کہ کیا ظلم ہو رہا ہے, کہ یوگی اور مودی کو بولنے کے اوپر مقدمہ آپ بک کرواتے ہیں, اور یہاں میرے گھر کے اوپر گالی گلوج آپ جو ہے کرواتے ہیں. یہ آپ تقاریر کے اندر تو ایک بات کرتے ہیں, آپ مسلمانوں کی اتحاد کی, نماز پڑھنے کی, اور جو ہے دین کی باتیں کرتے ہیں آپ دونوں بھائی, لیکن عملی طور کے اوپر آپ اپنے کیڈر کو حکم دیتے ہیں کہ تم گالی گلوچ کرو, ان کی ماں کو گالی دو. اگر آپ کی ماں کو اگر کوئی گالی دے گا تو آپ کو تکلیف ہوگی, لیکن آپ دوسروں کی ماں کو گالی دینے کے لیے کیا آپ نے مذمت کی؟ آپ سارے ویڈیوز آپ دیکھ چکے ہیں. کیا آپ نے مذمت کی اپنے ورکروں کی, اپنے کارپوریٹرز کی, جو کچھ آ کے گندے گالی گلوچ کر رہے تھے کسی کی ماں کے تعلق سے؟ ہاں, تو کیا آپ نے ان کو کہا؟ کیا آپ ان کے اوپر ایکشن لیا؟ کیا آپ نے کہا کہ ان کی والدہ محترمہ کے بارے میں جو ہے اس قسم کی گالی گلوچ تم نے کیوں کی؟ کیا آپ نے مذمت کی؟ کیا آپ نے ان کے اوپر کوئی ایکشن لیا؟ ان لوگوں کے اوپر نہیں لیا. کیوں؟ آپ چاہتے ہیں کہ لوگ جا کے مسلمان کی ماں کو گالی دے. مجھے بہت تکلیف ہے کہ میری والدہ محترمہ سیدانی تھے اور بہت نیک عبادت گزار, تہجد گزار میری والدہ محترمہ تھے. فجر کی نماز ادا کیے, اس کے بعد قرآن کی تلاوت کیے اور ناشتہ کیے, اور دودھ پیتے تھے وہ دودھ پیے اور لیٹے, اور وہی وضو کی حالت میں اللہ کے پاس, اللہ کے دربار میں چلے گئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے, آپ کو, سب کو ایسی موت جو ہے عطا فرمائے کہ وضو سے, نماز سے, قرآن کی تلاوت کے ساتھ جو ہے دنیا سے جو ہے آپ ہم رخصت ہو. تو مجھے تکلیف صرف جو ہوئی, تمام آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو کیا تکلیف ہوئی. مجھے تکلیف ہوئی کہ میری ماں کو جو ہے اس قسم سے جو ہے گندی گالی گلوچ کی گئی. کیا کوئی انسان برداشت کر سکتا ہے کہ اس کی ماں کو گالی دے؟ جب اسد الدین اویسی کی بیٹی کی شادی کی تصاویر میرے پاس کسی نے بھیجی, بن سنور کے جو ہے کھڑی ہیں, شادی کا موقع ہے,
मेकअप में हैं, कपड़े पहने भी हैं, बुरखे नहीं हैं, वैसे हैं। घर के अंदर का माहौल है। किसी ने मुझे भेजी कि देखो शादी की रस्म के फोटो हैं, शादी के फोटो हैं। मैंने फेसबुक के ऊपर आकर कहा कि देखो मुसलमानों, ये एक मुस्लिम लीडर के घर की खवातीन है, फेसबुक के ऊपर पोस्ट नहीं करना। मैंने अपील की, मैं खुद पोस्ट नहीं किया और लोगों से कहा कि पोस्ट नहीं करना, ये हमारा किरदार है। लेकिन तुम क्या तालीम देते हो अपने वर्करों को कि जाओ गाली गलौज करो, किसी की माँ के बारे में कहो, आपकी माँ माँ है, दूसरों की माँ माँ नहीं है। हाँ, ये इस तरीके से बहरहाल मैं थोड़ा सा जज्बाती हो गया, क्योंकि मेरी माँ से मुझे बहुत मोहब्बत है। हर किसी को अपनी माँ से होती है। कई बरस हो गए मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया, और इनके गाली गलौज करने से, गंदी जबान इस्तेमाल करने से मुझे बड़ी दिल को ठेस पहुंची कि किस किस्म के लोग हैं ये, किस किस्म की क़ियादत है, क्या तालीम दे रहे हैं और क्या मैसेज दे रहे हैं कौम को ये लोग। तो इसको बदलने की ज़रूरत है, ये क़ियादत को बदलने की ज़रूरत है, माहौल को बदलने की ज़रूरत है। बोलते कुछ और हैं, अमल कुछ और करते हैं। तो हमको ऐसे लोगों को आगे आने वाले दिनों में इनको हमारे शहर से हटाना होगा और अच्छे लोगों को मुंतखब करके ऐवान असम्बली और ऐवान पार्लियामेंट में भेजना पड़ेगा, वरना इसी तरीके से लोगों की, माँ और बहनों की गाली गलौज के ज़रिए जो है तज़लील की जाएगी। मैं तमाम हमारे व्यूवर्स को जो है आपके मैं एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ और उनसे ख्वाहिश करता हूँ मेरे हक़ में दुआ कीजिए कि मैं साबित ख़दमी के साथ और अल्लाह की राह में सच्चे दिल के साथ मैं आप लोगों की खिदमत करूं, आवाम की खिदमत करते हुए इस दुनिया से रुखसत हूं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।